अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जमाल याकूब जाफरी और आप देख रहे हैं मेरा YouTube डिजिटल चैनल। और अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाले नोटिफिकेशंस बासानी आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, ये कहा जा रहा था कि वज़ीर आज़म के इंतखाबात के बाद मुस्लिम लीग नून ने सूबाई काबीना की तश्कील के लिए मशावरती इजलास तलब करना है और काबीना सूबाई जो है वो अभी तक इसलिए तश्कील नहीं दी जा सकी क्योंकि जो 23 आज़ाद अरकान हैं जो मुस्लिम लीग में शामिल होना चाहते थे, मुस्लिम लीग नून में, उनकी शराइत बहुत ज़्यादा हैं। उन्होंने ऐसी शराइत रखी हुई हैं जिनको फुलफिल करने में बड़ी मुश्किलात दरपेश हैं। और नाज़रीन, ये बात अगर की जाए तो गलत नहीं थी, पहले भी हमने की थी कि जो आज़ाद अरकान आएंगे वो अपनी शराइत रख कर आएंगे, फिर जो भी पार्टी होगी जो हुकूमत करेगी उनको चलाने के लिए उनकी शराइत पूरी करेगी और हर पार्टी का एक अपना हिसाब होता है चलने का। फिर जो आज़ाद अरकान हैं जिनको खरीदा हुआ होता है, जिनकी ट्रेनिंग की हुई होती है या जो बाहर से आते हैं, वो फिर उस पार्टी को चलने नहीं देते, मुल्क को, इकॉनमी को चलने नहीं देते। नाज़रीन, उसके अलावा ये भी कहा जा रहा था कि नून लीग ने वफाकी काबीना में की तादाद कम कर दी है और नून लीग के मुताबिक 20 वजीर होंगे, जिसकी वजह से MQM को 2 वजारतें मिलने का इम्कान है। और वो वजारतें जो हैं उनमें मैरीटाइम की वजारत शामिल है, लेकिन ये कंफर्म नहीं है कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की वजारत उनको मिल सकेगी जिसके वो विलिंग थे लेने के लिए। नाज़रीन, ये भी कहा जा रहा है कि MQM का एक ग्रुप कामरान टिसोरी को गवर्नर देखना चाहता है और दूसरा ग्रुप खुशबख्त शुजात को गवर्नर बनाने का ख्वाहिशमंद है। और गवर्नरशिप के लिए भी नाज़रीन MQM के बीच में 2 पार्टी सामने आ गई हैं। MQM के अपने बीच में 2 स्कूल ऑफ थॉट्स हैं, 2 माइंडसेट्स हैं और नाज़रीन इसी की वजह से MQM को मसाइल दरपेश हैं। उसके अलावा नाज़रीन देखने को मिल रहा है सदर मुमलिकत के इंतखाबात आसिफ अली जरदारी साहब और महमूद खान अचकजई साहब के बीच में कड़ा मुकाबला होने लगा है। आसिफ अली जरदारी साहब के पेपर्स जमा हो चुके थे जो कि एक्सेप्ट हो चुके हैं। महमूद खान अचकजई के कागजात भी जमा हो चुके हैं जो कि एक्सेप्ट हो चुके हैं। अब इन दोनों के बीच में आज के बाद मुकाबला देखने को मिलेगा। नाज़रीन, इस पे ज़राए कहते हैं कि आसिफ जरदारी और महमूद अचकजई के कागजात जमा पीपल्स पार्टी की जानिब से पार्टी रहनुमा फारूक एच नाइक ने साबिक सदर आसिफ जरदारी के कागजात इस्लामाबाद हाई कोर्ट में प्रिजाइडिंग अफसर के पास जमा कराए। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक ने आसिफ जरदारी के कागजात नामजदगी वसूल किए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से आसिफ जरदारी सदारती उम्मीदवार होंगे, जबकि बिलावल भुट्टो अपने वालिद आसिफ जरदारी के तजवीज़ कुनिंदा और फारूक एच नाइक तायद कुनिंदा हैं। दूसरी जानिब सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने इंतखाब के लिए महमूद खान अचकजई के कागजात नामजदगी जमा करा दिए, जो PTI रहनुमा लतीफ खोसा ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जमा कराए। नाज़रीन, अब आसिफ अली जरदारी साहब पहले भी सदर रह चुके हैं, हमें पता है, और महमूद खान अचकजई साहब जो हैं वो ज़रा जज्बाती किस्म के आदमी हैं और उन्होंने जो हाल ही में तकरीर की थी उससे भी उनके जज्बात सामने आ गए थे। मुकाबला कड़ा होगा, लेकिन आसिफ अली जरदारी साहब क्योंकि मंजे हुए सियासतदान हैं तो उम्मीद यही है कि क्योंकि पीपल्स पार्टी और नून लीग एक साथ हैं तो आसिफ अली जरदारी साहब भी सदर देखने को मिलेंगे, क्योंकि पहले ही नून लीग और पीपल्स पार्टी के बीच में ये डील हो चुकी है कि सदर, चेयरमैन सेनेट, 2 गवर्नर्स आराम से पीपल्स पार्टी के पास जाएंगे और अगर आसिफ अली जरदारी साहब जो कि शरीक चेयरमैन है पीपल्स पार्टी के, वो खड़े हुए होंगे तो फिर उनको साइड पे कौन कर सकता है। नाज़रीन, फिर जब अब लतीफ खोसा साहब ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में महमूद खान अचकजई साहब के कागजात नामजदगी जमा कराए थे तो इस मौका पर लतीफ खोसा ने जस्टिस आमिर फारूक से मुकालमा किया कि हम समझ रहे थे कि आप चैम्बर में बुलाकर चाय वगैरह पिलाएंगे। इस पर जस्टिस आमिर फारूक ने कहा कि चाय तो इसके बाद भी आपको पिला देंगे। उमर अयूब और अली मोहम्मद खान साहब भी इस अदालत में पहली बार आए हैं। इस पर अली मोहम्मद ने कहा कि मैं इस अदालत में इंसाफ मांगने आता रहा हूं। जस्टिस आमिर फारूक ने सवाल किया कि खोसा साहब, आप अपना पूरा नाम क्या लिखते हैं? इस पर लतीफ खोसा ने कहा कि मेरी पार्टी अब जोर देती है कि नाम के साथ सरदार लिखूं।
جسٹس عامر فاروق نے کہا کہ آپ کو نام کے ساتھ سردار ضرور لکھنا چاہیے. ذرائع کا بتانا ہے کہ اس حوالے سے بانی پی ٹی آئی عمران خان نے اڈیالہ جیل سے سنی اتحاد کونسل کے رہنماؤں کے لیے پیغام جاری کیا ہے کہ وہ محمود اچکزئی کی حمایت کریں. الیکشن کمیشن نے 9 مارچ کو صدارتی انتخابات کے شیڈیول کا اعلان کر دیا ہے، جس کے لیے کاغذات نامزدگی 2 مارچ کو دوپہر 12 بجے سے پہلے جمع کرا دیے گئے ہیں اور آج کی تاریخ میں وہ اپروو بھی ہو چکے ہیں. ناظرین، اب جو سنی اتحاد کونسل ہے وہ محمود خان اچکزئی صاحب کو سپورٹ کرے گی. بے شک آصف علی زرداری صاحب جو ہیں وہ صدر مملکت بن جاتے ہیں، لیکن اگر اوور آل دیکھا جائے تو محمود خان اچکزئی بڑے سٹرونگ کینڈیڈیٹ ہیں، اپوزیشن بھی سٹرونگ ہے، اور سنی اتحاد کونسل مکس پی ٹی آئی آپ کہہ لیں، بیک پی ٹی آئی آپ کہہ لیں، جس میں آزاد اراکین شامل ہیں، تو وہ محمود خان اچکزئی صاحب کو ہی سلیکٹ کرے گی. ناظرین، آصف علی زرداری صاحب کے لیے اس وقت ایک ایک ووٹ قیمتی ہے، کیونکہ ابھی تک وہ جے یو آئی فے اور ایم کیو ایم کی حمایت حاصل نہیں کر سکے ہیں. اگرچہ قومی اسمبلی، سندھ اسمبلی، پنجاب اسمبلی اور بلوچستان اسمبلی میں اس اتحاد کی اکثریت ہے، جبکہ بلوچستان عوامی پارٹی کی حمایت انہیں حاصل ہے. تو ناظرین، اگر دیکھا جائے تو اکثریت ان کے پاس ہے، مقابلہ کڑا ہے، لیکن پھر بھی آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ آصف علی زرداری صاحب کو ووٹوں کی ضرورت ہے. ناظرین، اس کے علاوہ میں بات کرنا چاہوں گا، آج کی بہت بڑی خبر یہ ہے کہ پوری دنیا میں اسلامو فوبیا جو ہے وہ اپنی پیک پہ پھیل رہا ہے، اور اس کا رزلٹ ہمیں ہر ملک میں دیکھنے کو مل رہا ہے جہاں جہاں پہ مسلمان پائے جاتے ہیں. خاص طور پہ یو کے میں، انگلینڈ میں یہ چیز دیکھنے کو مل رہی ہے. میں جو ایون ان کے میئر ہیں جو کہ مسلمان ہیں وہ بھی سیف نہیں ہیں، ان کو بھی ہراساں کیا جا رہا ہے. اس کے علاوہ وہاں پہ جتنے مسلمز ہیں ان کو ہراساں کیا جا رہا ہے. اسلامو فوبیا پھیل رہا ہے اسی وجہ سے کہ وہاں پہ زائنسٹ جو ہیں انہوں نے جنوسائیڈ شروع کی ہوئی ہے، وہ مار رہے ہیں، مظلوم فلسطینیوں کو مار رہے ہیں. غزہ میں انہوں نے ظلم کی انتہا پھیلائی ہوئی ہے. ناظرین، ظلم کی یہ انتہا ہے کہ جب وہ فلسطینی ایڈ لینے کے لیے گئے تو 150 کے قریب ان فلسطینیوں کو جمع کر کے ایک جگہ پہ اکٹھا کر کے ان لوگوں نے فائرنگ کی اور ایک جگہ پہ 150 فلسطینی مار دیے گئے. ظلم رکنے کا نام نہیں لے رہا، اور خاص طور پہ یہ جو ویسٹرن سٹیٹس ہیں جن کو چاہیے کہ وہ آواز اٹھائیں. ظاہر سی بات ہے کہ اگر وہ پاورفل سٹیٹس ہیں، ان کے پاس ریسورسز ہیں، وہ ہیومن رائٹس کی بات کرتی ہیں، تو ان کو آواز اٹھانی چاہیے. پوری دنیا میں وہ یہی کہتے ہیں کہ ہیومن رائٹس کو پامال ہوتے ہوئے ہم لوگ نہیں دیکھ سکتے، اس کی پاسداری ہونی چاہیے. تو پھر آج کدھر ہیں؟ ان کو چاہیے کہ آواز اٹھائیں، کیونکہ اب جو ظلم ہے وہ حد سے سوا ہو گیا. اور یہی کہتے ہوتے ہیں کہ ظلم جب حد سے سوا ہوتا ہے تو مٹ جاتا ہے. تو یہ ظلم کیوں نہیں مٹ رہا؟ وہ بیچارے مر رہے ہیں، روز مارے جاتے ہیں، بچے نہیں رہ رہے. جو لوگ اپنے خاندان کے ایک دو بچ گئے ہیں وہ کہتے ہیں ہمیں ایسے ہی مار دو، کیونکہ اب ہماری فیملی میں سے تو کوئی نہیں رہا، تو ہمیں زندہ رہ کے کیا کرنا ہے؟ جب فیملی نہیں رہے گی تو ہم رہ کر کیا کریں گے؟ تو وہ ویسے ہی مر رہے ہیں، ان لوگوں کو یہ مار رہے ہیں، یہ مر رہے ہیں. لیکن پھر بھی جنگ بندی پہ امریکہ کی جانب سے ویٹو کر دیا جاتا ہے. تو آخر یہ حالات کب بہتر ہوں گے؟ اس کے علاوہ نہ ایڈ پہنچائی جا رہی ہے. تو ایٹ لیسٹ مسلمان ممالک کو یہ چاہیے کہ وہ اس پہ آواز بلند کریں، اس پہ بات کریں اور زور دیں کہ جنگ بندی ہونی چاہیے. مظلوم جو ہیں ان کو نہیں مارنا چاہیے. آلریڈی وہ اتنے ظلم کا شکار ہیں، بربریت کا شکار ہیں. ناظرین، اللہ کرے کہ یہ حالات بہتر ہوں. ہمارے مظلوم فلسطینی بہن بھائی بچے مر رہے ہیں، جبر و تشدد کی چکی میں پس رہے ہیں. لیکن یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہے سرخ موسم گھٹا نہیں ہے، گھٹن بہت ہے، ہوا نہیں ہے، گھنی ہے راتیں، دیا نہیں ہے، یہ آسماں بھی نیا نہیں ہے. اے فلسطینیوں، نہ موت کھاؤ نہ سر جھکاؤ، اٹھو کہ ظلمت بلا نہیں ہے، خدا زمین سے گیا نہیں ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ناظرین، اگر انہی الفاظ میں ان کا جواب دیں تو ان کی یہ صدا ہے کہ کوئی مسیحا ادھر بھی دیکھے اور کوئی تو چارہ گری کو اترے. افق کا چہرہ لہو میں تر ہے اور فلسطین کی زمین جنازہ بنی ہوئی ہے. سوچیں
اور اگر آپ نے یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا پلیز اس کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آنے والے نوٹیفیکیشنز بآسانی آپ تک پہنچ سکیں۔ اپنا خیال رکھیں۔